अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ प्लस। मैं हूं आपका होस्ट कमर जमान। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं तहसील बरनाला के असिस्टेंट कमिश्नर इकबाल हसन साहब। तो आज हम इनसे जो इनके इधर जिम्मेदारियां हैं उस हवाले से हम इनसे तफसीली गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। सर पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। काफी सारी अवाम को आपके बारे में नहीं पता, तो आप अपना मुख्तसर सा तारुफ कराना चाहें वो करा सकते हैं सर। मेरा नाम इकबाल हसन है। मेरा ताल्लुक आज़ाद कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फराबाद से है। यहाँ पे पोस्ट हुए मुझे कोई 8-9 महीने हो गए। मैंने IR में मास्टर्स किया यूनिवर्सिटी ऑफ कराची से, और 2017 में मैं सिविल सर्विस ऑफ आज़ाद कश्मीर में इंडक्ट हुआ हूँ। तो तकरीबन 22 महीने लाहौर सिविल सर्विसेज अकेडमी में ट्रेनिंग करने के बाद 2019 जनवरी में मैं पोस्ट आउट हुआ। सर आम आदमी को ये बात नहीं पता कि आपके कौन कौन से इख्तियारात हैं, तो आपके जो जो इधर बतौर असिस्टेंट कमिश्नर इख्तियारात हैं, अगर उनके बारे में सर अगर आप थोड़ा तफसीली बता दें। असिस्टेंट कमिश्नर के मुख्तलिफ इख्तियारात हैं, मुख्तलिफ नौइयत के। जब वो असिस्टेंट कमिश्नर होता है तो वो ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन उसकी जिम्मेदारी होती है। जब वो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट की कैबिन लेता है तो देन ही विल सर्व एज मैजिस्ट्रेट। उसके पास मैजिस्ट्रेरियल पावर होते हैं जिसमें वो 3 साल तक की 6 महीने तक कैद की सजा दे सकता है, और इसके साथ साथ 45,000 जुर्माना कर सकता है। और कुछ स्पेशल पावर्स आ जाती हैं मुख्तलिफ, जब जो है होम डिपार्टमेंट या हाई कोर्ट स्पेशल पावर्स कन्फर करता है। तो ये जो कोरोना वायरस है इसमें 50,000 तक जो है वो जुर्माने की सजा, मास्क न पहनने पे भी, और कोई भी SOP की खिलाफ वर्जी पे वो असिस्टेंट कमिश्नर को अख्तियार दिए गए हैं। तो इसी तरह जब हम ट्रैफिक चेक करते हैं तो एज अ ट्रैफिक मजिस्ट्रेट हम काम करते हैं। तो जब प्राइस कंट्रोल चेक करते हैं तो प्राइस कंट्रोल का तहसील का चेयरमैन जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर होता है, और तहसीलदार उसका सेक्रेटरी होता है। तो जब प्राइस चेक करते हैं तो प्राइस कंट्रोल जो है वो उसका मजिस्ट्रेट होता है ऐसी, और तहसीलदार उसकी बिहाफ पे चेकिंग कर सकते हैं। इसी तरह जब हम मुख्तलिफ किस्म के जो है एडमिनिस्ट्रेशन के काम करते हैं, अभी इलेक्शन का काम है तो इलेक्शन में हमारे पास रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स की पावर है कि वोट की रजिस्ट्रेशन जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर करेगा। तो ये जो है ना गवर्नमेंट की जो है जब वो ज़रूरत पड़ती है गवर्नमेंट को, वो चाहती है कि ज़्यादा इफेक्टिवली काम थ्रू इन असिस्टेंट कमिश्नर्स हो सकता है, तो वो मुख्तलिफ पावर्स जो है कन्फर करते हैं। ठीक हो गया। जो आम आवाम है, जो हमारी इधर आम आवाम है, उसकी आप तक डायरेक्ट अप्रोच है कि वो बराह रास्त आके अपने मसाइल आप तक लेके आए, इस हवाले से सर? अभी मैं जब से इस ऑफिस में आया हूँ तो ये दरवाज़ा सबके लिए खुला है, ये बंद होता ही नहीं। तो कोई भी बंदा है वो डायरेक्ट मेरे पास आता है एप्लीकेशन लेके। अगर कोई बंदा कोई साइल हमारे किसी नायब कासिद को एप्लीकेशन पकड़ा के अंदर भेजता भी है तो मैं उस नायब कासिद को बोलता हूँ बंदे को अंदर भेजो। तो दूसरा ये कि मैंने कोशिश की है कि जो यहाँ पे मुख्तलिफ कामों की फीसेज हैं वो अवेज़न की जाए। आपने देखा होगा यहाँ डोमिसाइल की, पुश्तनी सर्टिफिकेट्स की, मुख्तलिफ किस्म की नकुलात की, इंतकालात की, सब जो है ना अब फ़र्दे लेने की, ये सब यहाँ पे भी लगी हुई हैं, तहसीलदार साहब के ऑफिस में भी लगी हुई हैं। इवन कि हमने पटवारी जो बैठते हैं उनके दफातर के बाहर भी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जो नोटिफाइड फीस हैं वो हमने लगवाई हुई हैं। तो स्टिल जो है मुझे पता है कि लोग पैसे देते हैं पटवारियों को, जब तक उन्हें जो है ना ये पैसे ना दे तो उन्हें यकीन नहीं होता कि हमारा काम पक्का हो गया है। लेकिन क्या है कि हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि ट्रांसपेरेंट किया जाए सिस्टम को। तो दूसरा ये कि जो हमारा क्लरिकल स्टाफ है इसको हमने एक तरह से डिसफंक्शनल कर दिया है कि जो भी काम है, जो भी आर्डर है वो असिस्टेंट कमिश्नर खुद अगर लिखेगा तो उनके पास किसी बंदे ने जाने नहीं है और उनसे डायरेक्ट होना ही नहीं है। अगर आर्डर वो लिख के लाएंगे, इसी ने साइन ही करना है, तो फिर इसमें खराबियाँ पैदा होती हैं। ठीक हो गया। अच्छा सर, ये महंगाई की जो सूरत हाल है वो काफी महंगाई जो है बढ़ गई है, और जो जरूरियात जिंदगी की अशियाँ हैं वो आवाम जो है बाय नहीं कर पा रही। प्राइस कंट्रोल के हवाले से आप विजिट भी करते हैं मार्केट्स वगैरह का, तो अक्सर जो दुकानदार होते हैं जो लिस्ट आपने उन्हें फ्राहम की होती है उससे हटके अपनी मर्जी की प्राइस पे दे रहे होते हैं। तो इस हवाले से सर आप क्या कहेंगे? इसमें पहली चीज तो ये है कि जो हम प्राइस लिस्ट जारी करते हैं ये सब्जियों की होती है, फ्रूट की, चिकन की। तो ये डेली चूँकि फ्लक्चुएट होती हैं प्राइसेस, इसलिए हम इसे डेली बेसिस पे डेली नया रेट जारी करते हैं जो हमें मंडी से मिलता है। लेकिन इसमें जो मेन चीज़ है वो ये है कि मार्केट फोर्सेस जो है ना वो भी एक चीज़ होती है
ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی بیس پہ مارکیٹ خود جو ہے نا وہ تعین کرتی ہے قیمت کا. تو یہ گو کہ اتنی افیکٹو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی کافی حد تک جو ہے وہ لوگ اس کو دیکھتے ہیں. ہم نے بھی پابند کیا ہوا ہے تمام مرچنٹس کو، اپنا سبزی اور فروٹس کی شاپس کو، کہ جو ریٹ ہمارا ڈیلی کم پہ پا جاتا ہے وہ افیزا کریں. اور اس میں تھوڑی سی ذمہ داری جو ہے وہ کنزیومر کی بنتی ہے. جب تک کنزیومر ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرے گا تو جو پرائسز آپ دے رہے ہیں اس پہ امپلیمنٹیشن بہت مشکل ہے. کنزیومر کے لیے ضروری ہے کہ فار ایگزامپل اگر اسے کوئی ان پرائس لسٹ سے ہٹ کے کوئی بندہ کوئی چیز فروخت کرتا ہے تو کنزیومر کو چاہیے کہ وہ اس سے رسید لے. اگر رسید پہ جو ہے نا وہ اس نے اس پرائس لسٹ سے زیادہ قیمت وصول کی ہوئی ہے تو ہمارے پاس یہ ایک ٹیسٹیمنی ہے، ایک ثبوت ہے کہ بھائی یہ آپ کی رسید ہے، آپ نے اس بندے کو اتنا مہنگا دیا ہے. ادروائز کوئی بندہ شکایت کرتا ہے بازار میں فلاں چیز مہنگی بک رہی ہے، ہم جاتے ہیں تو لوگ تو ہمیں وہی بتاتے ہیں کہ جو ہم نے ریٹ لسٹ دی ہوئی ہے. تو کنزیومرز اپنی ذمہ داری پوری کریں. اگر کسی کے خلاف کوئی شکایت ہے تو اس ثبوت کے ساتھ پیش کریں، کارروائی ہو جاتی ہے. یہ جو ناجائز تجاوزات ہیں سر، یہ کافی ساری جگہ پہ آپ کو دیکھنے میں ملیں گی. کافی سارے ناجائز تجاوزات ہیں جس سے کافی سارے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. تو سر اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تو خاصا سرکار لین ہے اور اسی طرح بازاروں میں تجاوزات ہیں، یہ شملات پہ تعمیرات ہیں، اس پالیسی بہت سخت ہے. کسی کو خاصہ لینڈ پہ کوئی تعمیرات نہیں کرنے دی جا رہی. بہت سارے ایسے ایشوز ہیں کہ خاصہ لوگوں کے پاس سینکڑوں سالوں سے جو ہے ان کے قبضے میں ہے، لیکن ریکارڈ میں ان کا عمل مکمل ختم ہے. کسی کا استحقاق نہیں ہے، وہ اگر وہاں پہ قابض ہے تو غیر ناجائز قابض ہے. اسی طرح بازاروں میں جو ہے وہ بازار کمیٹیوں کا بھی اس میں رول بنتا ہے کہ وہ جو ریڑیاں لگانے والے ہیں، جو خود دکاندار جو ہیں وہ کھڑے لگا دیتے ہیں اپنا فٹ پاتھ پہ، تو اس کو انہیں پیچھے کرنا چاہیے. اس میں تحصیل انتظامیہ میں وقتاً یہ کام کرتی ہے اور بازار کمیٹیوں کے ساتھ میٹنگز بھی اس حوالے سے ہوتی رہتی ہیں. اس میں بہت سارے ایشوز ہیں بازار کے جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ ریزالو ہوتے ہیں. سر یہ جو محکمہ مال ہے سر، اگر اس میں ہم دیکھیں جو پٹواری حضرات ہیں ان نے اکثر غلط اندراج کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے عوام کو نتیجہ بھگتنا پڑتا ہے اور ان کے لیے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پٹواری جو محکمہ مال کی بنیادی اکائی ہے اور اس کو جو بھی انٹری وہ محکمہ اپنے ریکارڈ میں کرے گا، وہ اگر غلط ہے تو مالک کو ٹھیک کروانے کے لیے سپریم کورٹ تک 20 سال 25 سال لگ سکتے ہیں. تو یہ ریکارڈ پٹواریوں کے پاس امانت ہے، اسے امانت سمجھتے ہوئے اور پوری دیانتداری سے اس میں کوئی بھی اگر انٹری کرنی ہے تو ثبوت کے ساتھ. اگر اس نے گرداوری لگانی ہے فار ایگزامپل تو وہ موقع پہ جا کے قبضہ چیک کرے گا کہ واقعی یہ بندہ قابض ہے کہ نہیں ہے. ساتھ میں اڑوس پڑوس سے 2 بندوں کی گواہی بھی لے گا کہ واقعی یہ بندہ قابض ہے جو گرداوری لگوا رہا ہے. اسی طرح اگر کوئی اور عمل کرنا ہے تو اقرار نامہ ہے یا بیانامہ ہے تو بیانامے اقرار نامے کی کاپی لے کے اصل کو دیکھتے ہوئے پھر انٹری کرنی چاہیے. اوکے سر یہ جو کچھ تعلیمی ادارے سر ابھی بھی SOPs کے تحت جو ہے کھلے ہوئے ہیں اور وہاں پہ جو تعلیمی سرگرمیاں جاری ہیں، لیکن سر کیا ان اداروں میں مکمل طور پر SOPs پر عمل ہو رہا ہے؟ اس میں کلاس 1 to 8 تو مکمل طور پر بند کر دیے ہیں. اس کا مقصد یہ تھا کہ جو پرائیویٹ ادارے ہیں جن میں اسپیس کم ہے، اسپیس کا ایشو ہے، تو وہاں پہ صرف 9th 10th اور اگر کسی پرائیویٹ ادارے میں 11th 12th 3 کلاسز بھی ہیں تو 4 کلاسز صرف رہ گئی ہیں اور اس اسپیس جو ہے نا ان کے لیے وہاں پہ بن گئی ہے جب کلاس 1 to 8 آف کر دی گئی ہیں. تو اس میں ہم نے بھی کافی وزٹ کیے ہیں. ہم کم از کم جب جاتے ہیں تو اس پر تو 100% SOP پہ عمل ہوتے ہیں. ویسے بھی آپ گورنمنٹ اسکول میں جائیں وہاں ایشو نہیں ہے اس کا اسپیس کا. ماسک ہی جو ہے نا وہ ایک بنیادی وہاں پہ SOP ہے جو سارے لوگ پہن ہوئے ہوتے ہیں، سارے بچے پہن ہوئے ہوتے ہیں اور انہوں نے باقاعدہ سینیٹائزر بھی رکھے ہوتے ہیں گیٹس پہ. لیکن جو ایشو ہے مسئلہ وہ صرف ٹرانسپورٹیشن کا ہے. تو بچے جب ٹرانسپورٹ ہو کے گھر سے آتے ہیں صبح کو یا شام کو جب گھر جاتے ہیں تو ٹرانسپورٹ میں وہ جو ہے نا فاصلہ رکھنا فاصلہ ممکن نہیں ہے. آج کل جو سڑکوں پہ کافی ہیوی ٹریفک دیکھنے میں مل رہی ہے سر ہمیں، اس میں خاص طور پر ٹریکٹر ٹرالیاں یہ ان کی بھرمار ہے سڑکوں پہ، جس کی وجہ سے سر جو حادثات ہیں کافی زیادہ ہو رہے ہیں. اس حوالے سے آپ نے کیا اقدامات سر کیے؟ اس میں جو ٹریکٹر ٹرالیاں اور ڈمپر کی اوور لوڈنگ کا ایشو ہے اس پہ تو ہم نے کافی حد تک کنٹرول کیا ہے. ڈمپرز یونین بھی اس میں ہمارے ساتھ کافی تعاون کر رہی ہے، بلکہ جو بھی گاڑی
अब ऐसी गाड़ी जो कि इस डंपर यूनियन का हिस्सा नहीं है, वो अगर यहाँ आती है और ओवरलोडिंग करती है तो डंपर यूनियन हमें बताती है कि फलां गाड़ी आई है, उसने ओवरलोड किया हुआ है। हम बकायदा उस गाड़ी को रोकते हैं, चेक करते हैं, अगर ओवरलोड है तो उसका जुर्माने करते हैं या उसका वो सामान जो है ना वो बजरी या तराशी होगी उसको ऑफलोड करते हैं। ठीक है। इसके अलावा जो ट्राली हैं उन पे हमने तरपाल वाला सिस्टम कर दिया है कि तरपाल के बगैर कोई ट्राली रोड पे ना आए, ताकि उसके ऊपर से जो बजरी वगैरह रोड पे ना गिरे। ठीक है। ट्रैफिक पुलिस को हमने इंस्ट्रक्ट किया है कि जो हमारी ट्रैक्टर ट्रालियाँ हैं इनके आगे रिफ्लेक्टर लगाएं, आगे भी और पीछे भी, क्योंकि रात को जब ये ट्रालियाँ रात को ज़्यादा चलती हैं उस टाइम ये जब ट्राली आ रही होती है दूर से तो ऐसा लगता है कि मोटरसाइकिल आ रहा है, तो उस वजह से हादसा ज़्यादा होते हैं। तो इस पर काम हो रहा है कि वो रिफ्लेक्टर्स लग जाएँ ट्रालियों पे और बाकी छोटे बच्चे जो हैं वो ड्राइव न करें। सर अब आते हैं मेन जो कोर इशू इस वक्त है, कोरोना वायरस। तो सर कोरोना वायरस जो एक वबा है सर, इस हवाले से सर आपने बतौर असिस्टेंट कमिश्नर कौन कौन से ऐसे इकदाम किए हैं कि जिससे ये वबा जो है हम ओवरकम कर सकें? कोरोना वायरस के हवाले से तहसील इंतजामिया ने, सब डिवीजनल एडमिनिस्ट्रेशन ने अभी तक जो इकदाम किए हैं उनमें मेन ये है कि हमने जो हमारे एंट्री पॉइंट्स हैं उन पे हमने पुलिस के बंदे भी लगा दिए हैं, उसमें हेल्थ के बंदे भी लगे हुए हैं, वहाँ पे हमारे यूनियन काउंसिल्स के जो सेक्रेटरीज हैं उनकी ड्यूटी लगी हुई है। उसके अलावा टीचर्स की ड्यूटियाँ लगाई हुई हैं कि राउंड द क्लॉक वहाँ पे पुलिस के हमारा कोई ना कोई दूसरा बंदा किसी दूसरे महकमे का हो। ठीक है। जो पुलिस वाला का काम है वो गाड़ी रोकेगा, वो दूसरा बंदा वो चेक करेगा कि बंदे कहाँ से आए, इनमें से कोई बंदा आउट ऑफ कंट्री से तो नहीं आया, कोई बंदा फॉरेन से अगर आया है तो उसका डेटा हम रिकॉर्ड करते हैं। इसके अलावा उसको जो है ना उसको वो चेक करते हैं कि ये कोरोना पॉजिटिव, तो इसका क्योंकि बाहर से जो लोग आते हैं वो रिपोर्ट लेके आते हैं। बिल्कुल। तो इसके अलावा जो है वो ये है कि हमारा SOPs की चेकिंग भी वहाँ होती है कि मास्क के बगैर हम किसी को एंट्री पॉइंट से एंटर नहीं होने देते। आप विजिट कर सकते हैं, मैं भी जो है ना अभी वहाँ से होता है मदारी चेक पोस्ट से। जी जी। जो बंदा भी वहाँ से उस तरफ से अगर आ रहा है बगैर मास्क के तो उसको वापस मोड़ देते हैं कि मास्क पहन के आए। ठीक है। और जो इधर से जा रहा हो तो इसको वापस बनाने मोड़ देते हैं कि आप मास्क पहन के आए। ठीक है। ठीक है। कोशिश करते हैं हम लोगों को जुर्माना न करें, पहले तो उन्हें हम समझाएं, उन्हें एजुकेट करें। तो इसके अलावा हमने जो चेक पोस्ट पे और एंट्री पॉइंट्स पे जो सेहत का अमला है, महकमा सेहत का, वो उनका चेक करता है, फीवर भी चेक करता है, टेम्परेचर क्या है बंदे का, अगर ज़्यादा टेम्परेचर है तो फिर हॉस्पिटल रेफर कर देते हैं। सही। ठीक है। इसके अलावा ये है कि हमने मुख्तलिफ मसाजिद में ऐलानात करवाए हैं, क्योंकि हमारे माशरे में जो उलमाए किराम हैं उनका बड़ा रोल है। बिल्कुल। मस्जिद कमेटी और इमाम जो हैं ये उन्हें हमने ऐलानात उनसे करवाए हैं कि आप लोगों को तरगीब दें कि आप मास्क के बगैर घर से ना निकलें, मस्जिद में आए तो मास्क पहन के आएँ। ठीक है। ठीक है। समाजी फासला बरकरार रखें। या हमने पूरे सब की सारी मसाजिद में ऐलानात करवा दिए हैं। ठीक है। उसके अलावा ये किया कि हमने जिला कौंसिल मेंबर से एक गाड़ी लेके हमने पूरे गाड़ी पे वो लाउड स्पीकर रख के पूरे सब डिवीजन में हर गली मोहल्ले में ऐलान करवाए कि कोरोना वायरस की तीसरी लहर बहुत सख्त आई है, लिहाजा इसमें आप घरों से बाहर बिला ज़रूरत ना निकलें। ठीक हो गया। और अगर निकलना ही ज़रूरी है तो मास्क पहन के निकलें। इसके अलावा शादी ब्याह पे पाबंदी है मुकम्मल। हमने अभी तक 6 FIR दिए हैं। ठीक हो गया। कोरोना FIR कोरोना की SOPs की खिलाफ वर्जी पे दर्ज हुई। सही। एक चीज़ ये हमने इसमें मजीद की थी कि अभी कल ही नोटिफिकेशन जारी हुआ कि अब सैटरडे और संडे ये 2 दिनों में ट्रांसपोर्ट जो दैन सूबाई ट्रांसपोर्ट है बरनाला से गुजरात ये बंद कर दी गई। ठीक है। ठीक है। बाकी दिनों में चल सकते हैं। ठीक है सर। इसी तरह जो हमारा हफ्तावार स्मार्ट लॉकडाउन है, जी जी, जुम्मा और हफ्ता हमारी बुनियादी ज़रूरत की अशिया के अलावा बाकी सारी दुकानें हमारे जो 4 बाजार हैं कनाला, राजकोट, जम्मू और मोइल ये मुकम्मल बंद होते हैं। ठीक है। तो हमारी तरफ से कोशिश है कि इसको जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा फैलाव को रोका जाए। तो काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक सब दिन बनाला में हालात वो नहीं है। सर एक और सवाल ये पैदा होता है सर, जैसे जुम्मे का दिन और हफ्ता का दिन आपने कहा कि बुनियादी जरूरियात की अशिया ओपन रहती हैं, जबकि बाकी मार्केट्स कारोबारी काम है वो नहीं हो रहे होते, बंद होते हैं। तो सर इसमें सवाल ये पैदा होता है जो 5 दिन सर वर्किंग डेज होते हैं कारोबारी, उसमें सर अवाम का रश काफी ज्यादा देखने में आया, जिससे ये जो कोरोना वायरस की वबा है ये सर फैलने का खदशा नहीं है?
اس حوالے سے سر آپ کی اس میں رش ہے ویسے میرے خیال میں اتنا زیادہ فرق نہیں پڑتا اگر جو ہے نا 7 دنوں میں سے آپ 2 دن مائنس کر دیں. دوسرا یہ ہے کہ یہ پروبیبلٹی جو ہے نا وہ انفیکشن کی وہ کم ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل ایک بندہ اگر 7 دن بازار میں آتا ہے اور وہ روزانہ ایک بندے کو انفیکٹ کرتا ہے تو 7 بندے 7 دنوں میں انفیکٹ ہوں گے. اگر ان میں سے 2 دن وہ بازار نہیں آتا تو 5 بندے ہوں گے. ٹھیک ہو گیا. اور سر کیا آپ کی نظر میں سر بطور اسسٹنٹ کمشنر کیا لاک ڈاؤن ہی کرونا وائرس کا حل ہے؟ لاک ڈاؤن سے ہم اس سے تھوڑا سا قابو پا سکتے ہیں. اس کا حل عوام کو جب تک اپنی ذمہ داری کا احساس نہیں ہوگا اس کا کوئی اور حل نہیں. ہر بندے کو یہ سمجھنا ہے کہ میں نے نہ صرف اپنے آپ کو بچانا ہے بلکہ دوسروں کو بھی بچانا ہے, اپنے گھر والوں کو بھی بچانا ہے, اپنی دوسری فیملی ہے, اپنے رشتے دار ہیں, اپنے دوست ہیں, جس سے میں نے ملنا ہے میں نے اسے بچانا ہے. لازمی نہیں ہے کہ ہمیشہ دوسروں سے آپ کو لگے گا, آپ سے بھی دوسروں کو لگ سکتا ہے, آپ بھی اس کے پازیٹیو ہو سکتے ہیں. اور آپ جو ہے اگر دن میں 10 بندوں کو ملتے ہیں 10 بندوں کو آپ پازیٹیو کریں گے, وہ اپنے گھر میں جا کے کتنوں کو کریں گے. بالکل صحیح سر. تو یہ اپنی ذمہ داری جب تک لوگ نہیں محسوس کریں گے, اس کو یہ نہیں سمجھیں گے کہ یہ ہماری ذمہ داری کہ ہم کرونا وائرس کو کنٹرول کریں. ایس او پیز کی سر اگر ہم بات کریں, کافی ساری سر ہماری ایسی عوام ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ یہ ایس او پیز کس چیز کا نام ہے. سر ان کی اویئرنیس, ان کی آگاہی کے لیے سر آپ نے کون سے اس حوالے سے اقدامات کیے؟ آگاہی کے لیے ایک تو جو جنرل پبلک ہے اس کے لیے یہ جو مساجد کے ذریعے اعلانات ہیں, گاڑی کے ذریعے محلوں میں اعلانات ہیں, یہ تقریباً اس سے سب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ کوئی وبا ہے وہ ماسک پہنے میں. ٹھیک ہے. تو اس لیے جو ہے نا جو آگاہی مہم کے طور پہ مساجد کے اعلانات اور گاڑی پہ اسپیکر رکھ کے اعلانات, اس کے علاوہ جو لوگ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں اس پہ ہم مختلف اشتہارات اور پوسٹرز جو ہیں وہ لگاتے رہتے ہیں کہ آپ ماسک پہنیں. ٹھیک ہو گیا. سر جو برنالہ کی مارکیٹ ہے سر, وہاں پر عوام کا کافی زیادہ رش دیکھنے میں آتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ کاروباری وہ سارا سلسلہ چل رہا ہوتا ہے, عوام خریداری کے لیے وہاں پر آئی ہوتی ہے. تو سر سیکیورٹی کے کوئی انتظامات دیکھنے میں نہیں آتے, اس حوالے سے سر آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو برنالہ بازار ہے یہ کافی پرانا بازار ہے. تو ابھی میرے اس ٹینیور میں ابھی تک بازار میں کوئی چوری کا واقعہ نہیں پیش آیا, نہ ہی کبھی کسی لڑائی جھگڑے کا واقعہ پیش آیا. ٹھیک ہے. تو مارکیٹ کمیٹی جو ہے وہ خود بڑی ویجیلنٹ ہے. اس میں ہر جو سیگمنٹ ہے, مثلا کپڑوں کی دکانیں ہیں ان سب کا ایک ہے, اسی طرح جوتوں کی دکان ہے, کراکری کی دکان ہے, اور اسی طرح پھر اپنا نوش جو ہے. تو ان سب کی جو کمیٹی ہے وہ خود اتنی ویجیلنٹ ہے کہ ہم بازار میں اگر سیکورٹی نہ بھی لگائیں تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارے ویسے بھی سیکورٹی کے لیے جو ہمارے پاس پولیس پرسنل میں وہ اتنے زیادہ نہیں ہے. ہماری ٹوٹل اسٹرینتھ تھانہ برنالہ کی 30-35 ہے. تو وہ ان کو اگر بازار میں لگانا تو ان کے اور بھی بہت سارے کام ہیں. چیک پوسٹوں پہ ہم نے لگائے ہوئے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور چونکہ برنالہ ایسی سب ڈویژن ہے جو گجرات سے لنک کرتی ہے اور مختلف جگہوں سے اس کے انٹریز ہیں. تو ہر انٹری پوائنٹ پہ جانا تو ہمارے 10-15 بندے صرف انٹری پوائنٹس پہ لگے ہوئے ہیں پولیس. ٹھیک ہو گیا سر. سر ایک اور کوشچن یہاں پر آپ سے یہ ہے کہ آپ ڈیلی بیسس پہ سر یہ وزٹ کرنے جاتے ہیں, تمام معاملات دیکھتے ہیں کہ کرونا ایس او پیز پہ کتنا عمل ہو رہا ہے, اور باقی جو بھی معاملات ہیں آپ وزٹ کرنے ریگولر جاتے ہیں کہ یا ویکلی سر آپ کو؟ نہیں, ریگولر جاتے ہیں ہم. اس میں اس طرح سے ہے کہ ویک میں ہم نے جو ہے نا موسٹلی تو میں ڈیلی جاتا ہوں, کبھی چیک پوسٹ پہ, کبھی کسی بازار میں, اور ادروائز جو ہے وہ نائب تحصیلدار صاحب ہمارے ہوتے ہیں, تحصیلدار صاحب ہوتے ہیں. تو ہمارا اگر میں آفس میں بیٹھا ہوں تو نائب تحصیلدار اور تحصیلدار باہر ہوں گے بازار میں اور مختلف جگہوں پہ کرونا ایس پی چیک کرتے ہوئے. ان میں سے کوئی ادھر ہے تو میں پھر باہر ہوتا ہوں. تو ہمارا کوئی نہ کوئی بندہ باہر ہوتا ہے جو کہ چیک کروں گا. ٹھیک ہو گیا سر. سر آخری سوال سر آپ سے یہ ہے, عام عوام جو ہماری پبلک ہے, بطور اسسٹنٹ کمشنر آپ ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ اس وبا میں وہ کس طرح سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, اور اوور آل آپ جو بھی پیغام عوام کے لیے دینا چاہیں؟ اس میں میرا پیغام یہی ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں اور ماسک کے بغیر گھروں سے باہر نہ نکلیں. جس گھر میں کوئی کرونا پازیٹیو کیس ہے اس گھر میں نہ جائیں, اور اس گھر کے لوگوں کو بھی اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے باہر آنے سے روکیں. ہم یہ کرتے ہیں کہ جس گھر میں کوئی پازیٹیو کیس ہوتا ہے ہم وہاں پہ ایک ریڈ قسم کا کپڑا فلیگ بھی لگاتے ہیں, جس سے یہ پتہ چلے کہ یہ خطرے کی گھنٹی ہے, یا اس گھر میں نہیں جانا اور ان گھر والوں کو باہر نہیں آنے دینا. لیکن اسٹیج جو ہے ہر بندہ جب اپنی ذمہ داری کو محسوس کرے گا, ماسک کے بغیر باہر نہیں آئے گا, اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز کرے گا, سماجی فاصلہ رکھے گا,
तभी हम इस पर काबू पा सकते हैं। तो आवाम के लिए यही पैगाम है। बहुत शुक्रिया सर। तो नाजरीन, ये थे असिस्टेंट कमिश्नर बरनाला इकबाल हसन साहब। इनसे हमने तफसीली इनके तमाम जो इधर मामलात होते हैं, जो ये देख रहे हैं, स्पेशली कोरोना वायरस के हवाले से भी तमाम पहलू पर हमने इनसे तफसीली गुफ्तगू की। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम के साथ फिर हाजिर होंगे। कमर जमान को कैमरामैन अकबर के साथ न्यूज़ प्लस की तमाम टीम को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।